अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। कम उम्री से मुताल्लिक शादी के कवानीन के हवाले से हमेशा सवालात उठाए जाते हैं और उसके बाद फिर उनके ऊपर अमल दरामद भी तकरीबन उस हिसाब से नहीं हो पा रहा। सिंध में ख़ास तौर पर जिस तरह कानून बनाया गया है, यानी कि जब कम उम्री की शादी का एक कानून बनाया गया है तो उस पर अमल दरामद होना चाहिए था। यानी कि 18 साल से कम उम्र बच्ची की अगर कोई शादी कर रहा है, जबरी तौर पर शादी हो रही है, गैर कानूनी तौर पर शादी हो रही है, तो उसके खिलाफ जो मुलविस अनासिर हैं, मुल्ज़मान हैं, उनके खिलाफ जिस तरह कार्रवाई होनी चाहिए उस अंदाज से कार्रवाई हो नहीं रही। अच्छा, इस कानून के ऊपर मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर मुख्तलिफ अफराद ने, मुख्तलिफ शख्सियात ने, मुख्तलिफ जमातों ने एतराज़ उठाया कि ये जो सिंध हुकूमत की तरफ से, पीपल्स पार्टी की तरफ से जो कानून बनाया गया है वो गैर कानूनी है और शरई लिहाज से भी जो है वो मुनासिब नहीं है, यानी कि गैर शरई भी है। तो उस हवाले से एक मुल्ज़िम की तरफ से दायर की गई थी दरख्वास्त, आपको याद होगा आरजू राजा केस के हवाले से। उसमें मुल्ज़िम जो अली अज़हर हैं उसकी तरफ से सिंध हाई कोर्ट में जब वो केस हार गया, ट्रायल कोर्ट में अब भी केस ज़ेर समात है, और सिंध हाई कोर्ट ने बच्ची की रजामंदगी के बाद जब बच्ची ने खुद इजहार किया कि उसको अपने माँ बाप के पास वापस जाना है, तो उसके बाद फिर सिंध हाई कोर्ट ने उसको वापस दे दिया था। और बच्ची की जो शादी का मामला था, यानी कि अंडर एज मैरिज था, वो ट्रायल कोर्ट फैसला करेगी, लेकिन बच्ची को अपने माँ बाप के साथ रहने की इजाज़त दे दी थी और वो मर्जी से अब भी अपनी वालिदैन के साथ रह रही है। मैंने आपको एक उसका इंटरव्यू भी करके आपके सामने तफसीलात रखी थी। अच्छा, वफाकी शरई अदालत ने बाकायदा तौर पर तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। जिस तरह मुल्ज़िम अदर का जो मौक़िफ़ था कि शरई तौर पर जो पाबंदी लगाई गई है कि 18 साल से कम उम्र बच्चियों की शादी नहीं हो सकती, वो गैर शरई है, तो लिहाजा उसके ऊपर जो इसकी शादी को गैर कानूनी करार दिया गया है तो उसको और उस कानून को ही कलादम करार दिया जाए जिसके जो इस तरह की शादियों के रुकावट बन रहा है। तो अदालत ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है, उसकी तफसीलात और उसका मतन आपके सामने रखता हूँ ताकि आपको ये भी अंदाज़ा हो जाए कि शरई अदालत ने, जो कि बाकायदा तौर पर एक अलग से अदालत बनाई गई है, रूटीन की जो अदालतें हैं उससे हट के जो शरई उज़ुर पेश किए जाते हैं या शरई पहलू को जहाँ डिस्कस किया जाता है वो अदालत है। और कानूनी और उसके बाद फिर शरई लिहाज से जो मुख्तलिफ हवाला जात हैं उनका जायज़ा लेने के बाद अदालत फैसला करती है और वो जस्टिस के ओहदे पर, यानी कि रिटायर्ड सिंध हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के जज भी उसमें तैनात हैं और आला माहिर किस्म के जजेस जो कानूनदान हैं उनको जो है वो वफाकी शरई अदालत में तैनात किया जाता है। उसमें उन्होंने अपने फैसले में करार दिया है कि कम से कम शादी की जो उम्र है उसकी तयन के लिए जो एक जो मकसद है, लड़की को मुनासिब वक्त मुहैया करना होता है, यानी कि बच्ची का उसका मुनासिब वक्त होना चाहिए, उसकी उम्र का तयन होना चाहिए ताकि उसकी शादी है उसकी पूरी उम्र की एक लिमिट होनी चाहिए ताकि लड़की अपनी बुनियादी तालीम मुकम्मल कर सके। यानी कि अगर लड़की बालग हो जाती है तो उसके बाद फिर क्या होता है कि जी फौरी तौर पर शादी कर दो। आजकल तो आपको पता है 12-13 साल में भी इतलात होती है कि लड़की बालग हो गई है, तो अदालत, वफाकी शरई अदालत कहती है कि नहीं, पहले उसको देखना चाहिए कि अपनी जो लड़की है बुनियादी तालीम मुकम्मल कर सके। इस्लाम और शरीयत के इस्लाम, शरीयत और उसके अलावा सुन्नत के मुताबिक बीवी पर शोहर के हकूक़ हैं, जैसा कि बीवी अपने शोहर की जायदाद हकूक़ का ख्याल रखे, इसी तरह शोहर भी बीवी के शोहर के ऊपर भी बीवी के हकूक़ हैं। अदालत कहती है कि शरीयत के मुताबिक शोहर भी बीवी के हकूक़ अदा करने का पाबंद है। जहाँ तक इस दरख्वास्त में सवाल उठाया गया है कि माशरे में बिगाड़ पैदा होगा कि अगर ये जो कम उम्र बच्चियाँ हैं उनकी शादी नहीं होगी, यानी कि 18 साल के बाद जो है इनकी शादी की जाएगी, तो मुल्ज़िम का ये अली अज़हर के वकील का कहना था कि ये माशरे में बिगाड़ पैदा होगा, यानी कि बच्ची की उम्र 12-13 साल हो जाती है, अगर वो बालग हो जाती है तो उसकी शादी कर दी जाए, अगर शादी नहीं होगी तो माशरे में बिगाड़ पैदा हो रहा है। तो अदालत कहती है, वफाकी शरई अदालत कहती है कि इस हवाले से हुकूमत को इख्तियार हासिल है कि वो कानून साजी करे ताकि माशरे में पैदा होने वाले बिगाड़ को रोका जा सके। अगर सिंध हुकूमत को चाहिए कि इस हवाले से भी कानून साजी कर सकती है, अगर करना चाहे तो इस हवाले से दीगर इस्लामी ममालिक के भी ने भी जो है वो कानून साजी कर रखी है और कम से कम शादी के लिए उम्र का तयन करना जो है कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ नहीं है, इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं है। सिंध रिस्ट्रेन चाइल्ड मैरिज एक्ट की सेक्शन 2 ये इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं है। अदालत में जो दायर दरख्वास्त थी
اس کو غلط فہمی کی بنیاد پر جو ہے وہ کہا کہ دائر کی گئی ہے، عدالت نے کہا کہ یہ درخواست مسترد کی جاتی ہے، یعنی کہ جو ملزم کی طرف سے علی اظہر کی طرف سے درخواست دائر کی گئی تھی، عدالت کہتی ہے کہ وہ شاید غلط فہمی کی بنیاد پر دائر کی گئی ہے، اس کو نہ تو قانون کا پتہ تھا، نہ ہی شرعی معاملات کا علم تھا، نہ اسلام کا پتہ تھا، اور نہ ہی سنہ کے حوالے سے اس معاملات کا جو وہ علم تھا، ناگاہ تھے، اور اس کی طرف سے درخواست دائر کی گئی ہے وہ شاید غلط فہمی کی بنیاد پر دائر کی گئی ہے۔ اس لیے عدالت نے اس درخواست کو غیر جو ہے وہ غلط فہمی کی بنیاد قرار دیتے ہوئے اس درخواست کو مسترد کر دیا۔ ایک تو یہ ہے کہ ملزم کا تھوڑا سا اس کیس کا میں بیک گراؤنڈ بتاؤں، کیونکہ اگر یہ جو پہلی دفعہ جو لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے ان کو اس معاملے کا اندازہ نہیں ہوگا۔ آپ کو یاد ہوگا 2020 کی بات ہے، آرزو راجہ جو کہ کرسچن لڑکی تھی، اس کو تقریباً 44 سالہ علی اظہر جو کہ مسلم تھا ریلوے کالونی میں اغوا کرتا ہے، اغوا کرنے کے بعد اس کے ساتھ شادی کر لیتا ہے اور جعلسازی سے جس طرح نکاح ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر کرسچن کمیونٹی نے بھرپور طریقے سے احتجاج کیا، سوشل میڈیا کے اوپر احتجاج کیا، اور اس طرح کا احتجاج ہوا کہ پیپلز پارٹی کو اور خاص طور پر بلاول بھٹو صاحب کو مداخلت کرنی پڑی، اور اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ پولیس کو حکم دیا، پابند کیا کہ بچی کو بازیاب کرایا جائے۔ اچھا، جب اس طرح نہ صرف خبریں نشر کی جا رہی تھی، سوشل میڈیا پہ آواز بلند کی جا رہی تھی، اور پولیس ملزم اور بچی کو تلاش کر رہی تھی، تو بچی کی آرزو راجہ کی جو ویڈیوز ہیں ملزم کی طرف سے بار بار ریلیز کی جا رہی تھیں کہ دیکھیں جی میں نے اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا، اپنی مرضی سے پسند کی شادی کی ہے، میں بالغ ہوں، میری عمر 18 سال سے زیادہ ہے، اور میں اپنی مرضی سے زندگی گزارنا چاہتی ہوں، اور مجھے کسی کا دباؤ نہیں ہے، کسی نے زبردستی مجھ سے کوئی شادی نہیں کی۔ تو اس کے بعد پھر پولیس نے کوشش کی، بلاول بھٹو بیچ میں مداخلت کر رہے تھے، سندھ حکومت مرزا وہاب صاحب اس میں مداخلت کر رہے تھے، اور پابند کیا تھا پولیس کو کہ ان کو بازیاب کیا جائے، کیونکہ سندھ میں جو قانون ہے اس کے حوالے سے اس وقت بچی کی عمر تقریباً 12 سال کے لگ بھگ تھی، کیونکہ بچی انڈر ایج تھی اور اسٹڈی کر رہی تھی، 6ٹھی 7ویں کلاس میں پڑھتی تھی، اور ملزم کی عمر جو ہے وہ تقریباً کچھ 44 سال کے لگ بھگ بتائی جاتی ہے۔ تو اس کے بعد پھر جب یہ جو ہے وہ بچی کو بازیاب کرا کر عدالت لایا گیا جسٹس کے کی عدالت میں، تو عدالت نے نہ صرف بچی کی عمر کا تعین کرنے کا حکم دیا، بلکہ اس کے آپ کو یاد ہوگا کہ ملزم کو باقاعدہ طور پر ہتھکڑیوں میں جکڑ کر لایا گیا تھا، سر پہ کپڑا ڈالا ہوا تھا، اور اس کے بعد پھر بچی کی عمر کا تعین کرنے کا حکم دیا۔ بچی کی جب عمر کے تعین کا حکم دیا گیا تو اس وقت بچی کی عمر 12 یا 14 سال کے لگ بھگ آئی تھی، اور اس کے بعد پھر بچی کو جب کہا گیا کہ وہ اس کی عمر کم ہے تو وہ کہاں جانا چاہتی ہے، تو اس نے کہا کہ وہ جو ہے وہ علی اظہر کے ساتھ جانا چاہتی ہے۔ تو اس کے بعد پھر عدالت چونکہ انڈر ایج تھی تو عدالت نے اس کو ملزم کے پاس جانے کے بجائے اس کو دارالعمان یا چائلڈ پروٹیکشن یونٹ بھیج دیا۔ کافی عرصے تک بچی وہاں رہی، اور اس کے بعد پھر ملزم کی طرف سے بھی مخالفت کی گئی، درخواستیں دی گئی کہ ملاقات کرنا چاہتا ہے، ملنا چاہتا ہے، تو اس کے بعد پھر عدالت نے اس کی درخواستوں کو رد کیا جو کہ قانون کے مطابق تھا۔ اور اس کے بعد پھر بچی کی طرف سے کچھ عرصے کے بعد ایک درخواست آتی ہے چائلڈ پروٹیکشن یونٹ کی طرف سے، کیونکہ بچی نے اس وقت کہا تھا کہ میں مسلمان ہوں اور میں اپنی مرضی سے زندگی گزارنا چاہتی ہوں، اور اپنی مرضی سے جو ہے وہ اس اسلام کی روح کے حساب سے ہی میں زندگی بسر کرنا چاہتی ہوں۔ تو اس کے بعد پھر اسی طرح بچی کو جو ہے وہ دارالعمان میں رہی کافی عرصے تک، اور اس کے بعد پھر ایک دارالعمان سے کافی عرصے کے بعد ایک درخواست آتی ہے کہ جس میں وہ کہتی ہے کہ وہ اب اپنے ماں باپ کے پاس جانا چاہتی ہے، تو لہٰذا اس کو ماں باپ کے پاس جانا دیا جائے۔ عدالت میں بچی کو طلب کیا جاتا ہے، جسٹس کے آغا صاحب نے اس سے سوال و جواب کیے، تو اس نے کہا کہ میں بالکل اسلام کے مطابق زندگی گزارنا چاہتی ہوں، لہٰذا مجھے جانا دیا جائے۔ تو عدالت نے آرزو راجہ کے جو والدین ہیں ان کو پابند کیا تھا کہ قرآن اور اس کے بعد پھر جائے نماز اس کو لے کر دی جائے، اور اس کے بعد پھر یہ اپنے ماں باپ کے پاس جو کہ کرسچن ہیں ان کے پاس رہے گی، لیکن یہ ہے کہ وہ قرآن جو اپنی مرضی سے آزادانہ طور پر اسلام کے مطابق زندگی گزارنا چاہتی ہے تو وہ گزار لے۔ تو اس کے بعد پھر بچی ماں باپ کے پاس چلی گئی، لیکن ملزم کے خلاف کیس آج بھی پینڈنگ ہے، آج تک یعنی کہ تقریباً 3 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے، ملزم کے خلاف آج تک جو ہے وہ کیس آگے نہیں بڑھ سکا، ملزم کو کچھ عرصے کے بعد ضمانت مل جاتی ہے۔ اور اسی طرح جو زہرا کاظمی والا کیس ہے وہ بھی آج تک تقریباً سال مکمل ہو گیا ہے، اور آج تک زیر جو التوا ہے، اور قانونی جو چارہ جو یہ ابتدا میں جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ جو بر وقت چیزیں ہونی چاہیے وہ اس طرح نہیں ہو رہی ہے۔ سندھ حکومت نے قانون بنا دیا، اور جہاں پر جو ہے وہ میڈیا انفلوئنس ہوتی ہے، جہاں پر جو ہے وہ زیادہ احتجاج کیا جاتا ہے تو اس پر تو اس وقت اقدامات نظر آتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر جو عدالتی فورم پر یا پراسیکیوشن کے حساب سے یا تفتیش کے حساب سے ہونا چاہیے اس طرح ہو نہیں رہا۔ کئی آج بھی کیسز ہیں کہ پولیس ان سے جو متاثرہ خاندان ہیں ان سے مٹھائی کے پیسے مانگتی ہے، پولیس جو ہے ان سے جو ہے وہ لڑکیاں بازیاب کرانے کے حوالے سے بھی پیسے مانگتی ہے،
लेकिन कार्रवाई नहीं कर पा रही। तो यही इसी वीडियो के ज़रिए हमारी अपील है, आप सब भी कमेंट्स और उसके अलावा जो ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो शेयर करें ताकि हुकूमत तक पहुँचे कि वफाकी शरई अदालत का भी जो वो फैसला आ चुका है, तो उसके बाद भी अगर आपने कानून पर अमल दरामद नहीं कराएंगे तो फिर बेटियों की इज़्ज़त कौन महफूज रखेगा, बेटियों को कौन महफूज रखेगा। तो ये हम सब आवाज़ बुलंद करते हैं और करते रहेंगे जब तक जो है वो सिंध हुकूमत या पुलिस जो है अदालती निज़ाम से अपने कानून पर अमल दरामद पूरा यकीनी तौर पर नहीं बनाती, उसको यकीनी नहीं बनाती। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।